मोहतरम हाज़रीन नाज़रीन तलबा व तालिबात, मैं मोइनुद्दीन शाहीन एसोसिएट प्रोफेसर शोबाई उर्दू सम्राट पृथ्वीराज चौहान गवर्नमेंट कॉलेज अजमेर आपसे रूबरू हूँ। बीए पार्ट सेकंड में जो मुख्तसर 100 अल्फाज पर मुश्तमिल सवालात जिनका जवाब 100 अल्फाज में देना है, मतलब वो आपसे पूछे जाते हैं। इस किस्म के 2 सवाल हमने पिछली 2 नशस्तों में किए थे। उसी सिलसिले को आज हम आगे बढ़ा रहे हैं और इस सिलसिले में आज हम एक अहम सवाल आपके सामने पेश कर रहे हैं, जो इस तरह है कि फोर्ट विलियम कॉलेज के किसी एक मुसन्निफ के तर्ज़ तहरीर पर रोशनी डालिए। इसका जवाब इस तरह लिखा जाएगा कि फोर्ट विलियम कॉलेज में अगरचे उर्दू नस्र निगारों की खासी तादाद मौजूद थी, लेकिन अपनी सादा और सलीस रवां दवां नस्र निगारी के सबब मीर अमन दहलवी फोर्ट विलियम कॉलेज के नस्र निगारों में नुमाइंदा हैसियत रखते हैं। मीर अमन की 2 तर्जुमा शुदा किताबें, जिनमें पहली का उन्वान है गंजे खूबी और दूसरी बागो बहार, फोर्ट विलियम कॉलेज की मुलाजिमत के दौरान मंजर आम पर आई थीं, लेकिन उन्हें बागो बहार की नस्र के सबब शोहरत व मकबूलियत हासिल हुई। इस किताब का उसलूब निहायत सलीस होने के सबब ये किताब लोगों की तवज्जो का मरकज़ बन गई, क़ारीन की तवज्जो का मरकज़ बन गई। कहा जाता है कि मीर अमन की नस्र में दूध जैसी सफाई, नहर जैसी रवानी और मिस्री जैसी मिठास मौजूद है। उन्होंने फ़ारसी के अदक़ यानी मुश्किल, टफ, दक़ीक़ अल्फाज के बजाय हिंदी और मुकामी बोलियों के आम फ़हम अल्फाज को अपनी तहरीर में जगह बख्शी है। इसीलिए ये भी कहा गया है कि मीर अमन को उर्दू नस्र में या उर्दू नस्र निगारी में वही मकाम व मर्तबा हासिल है जो मीर तक़ी मीर को उर्दू शायरी में हासिल है। इस गुफ्तगू का महासल ये है कि मीर अमन वो पहले शख्स हैं जिन्होंने बाकायदा तौर पर उर्दू नस्र को एक ऐसे उसलूब से रूशनास कराया जो आइंदा नस्लों के लिए भी कारआमद साबित हुई। गालिब के खतूत हों या सर सैयद तहरीक से वाबस्ता नस्र निगारों के अदबी कारनामे, ये सब के सब किसी न किसी सूरत में मीर अमन की तहरीर से मुतासिर मालूम होते हैं। मीर अमन की ज़बान को हालांकि दिल्ली की टकसाली ज़बान कहा जाता है, जिसकी हैसियत सिक्का-ए राइजुल वक्त जैसी रही है, और ये वो ज़बान है जो आज हम तक पहुंची है और हम इसी ज़बान को आज लिख
رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، استعمال کر رہے ہیں، اور اس سلسلے میں ہم میر امن دہلوی کے مرہون منت ہیں۔ سوال اگرچہ آپ کو 100 الفاظ میں لکھنا ہے، لیکن یہ سوال بڑا سوال بھی بن سکتا ہے 20 نمبر کا، لہٰذا شمالی ہند کے تعلق سے بن سکتا ہے۔ فورٹ ولیم کالج کی ادبی خدمات میں کسی ایک نثر نگاری کا تفصیلی جائزہ لو، یہ سوال بھی بن سکتا ہے۔ اس لیے میں نے اس سوال کو تفصیل سے بتایا ہے، بلکہ ہر سوال جو اس چیپٹر کے تحت یا یہ کہیے اس یونٹ کے تحت آئے گا، ہم اس کو وضاحت سے بتائیں گے۔ حالانکہ اس کا PDF ہم 100 الفاظ کا ہی ڈالیں گے تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ 100 الفاظ میں کتنا لکھنا ہے، لیکن تفصیل کا مطلب صرف اتنا ہے کہ ہم آپ کی معلومات میں خاطر خواہ اضافہ کر سکیں۔ میر امن دہلوی جس طریقے سے نثر لکھا کرتے تھے، اس طریقے کو اپنا کر کئی حضرات نے اپنی نثر کو کامیابی و کامرانی سے ہمکنار کیا ہے۔ میرا خیال ہے آج کی اس نشست میں ہم نے میر امن دہلوی کی نثر نگاری کے سلسلے میں جو گفتگو کی ہے وہ نہایت کارآمد ہے، اور اس لیے کہ گنج خوبی کے ذریعے نہ سہی باغ و بہار کے ذریعے جو شہرت و مقبولیت ان کی مقدر بنی یا ان کے حصے میں آئی، اس سے اردو ادب ہمیشہ ان کا مرہون منت رہے گا، کیونکہ ایک ایسی نثر کا سنگ بنیاد رکھنا جو نثر ہمارے لیے دلیل راہ کا کام دے، وہ صرف اور صرف میر امن دہلوی کی نثر نویسی کا نمونہ کہی جا سکتی ہے، جس نے ہمیں آگے چل کر صحیح معنوں میں رواں دواں نثر لکھنے کے لیے یا براہ راست انداز میں اپنا تحریری سلسلہ جاری و ساری رکھنے کے لیے جن الفاظ، تراکیب اور جن اصطلاحات کا استعمال کرنے کی راہ دکھائی، وہ مرہون منت اسی لیے میر امن کو کہا جاتا ہے۔